नया पाकिस्तान इंटरनेशनल के नाजरीन अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं मोहसिन राजपूत। दोस्तों, अमेरिका ने भारत की एक खातिर चीन से दुश्मनी मोल ले ली। अमेरिकी इस साजिश पर चीन आग बगोला हो गया। अब तक का बड़ा ऐलान कर दिया। अमेरिका का खतरनाक खेल खुलकर सामने आ गया। चीन, अमेरिका, जर्मनी और भारत की इस साजिशों का शिकार माइक पोम्पियो के बयान ने अहम राज से पर्दा उठा दिया। अमेरिका का चीन की कम्युनिस्ट पार्टी के खिलाफ घिनौना बयान। जर्मनी भी भारत को बचाने मैदान में आ गया। टिकटॉक पर पाबंदी से पूरे भारत में मुजाहरे। वीडियो के आखिर में बताएंगे कि पाकिस्तान ने पबजी पर पाबंदी क्यों लगाई है। क्या सच में ये गेम इंसानों की जान ले रही है? नई आने वाले दोस्तों से गुजारिश है हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन पर क्लिक करें, वीडियो को फेसबुक और व्हाट्सएप ग्रुप्स में शेयर भी कर दें। दोस्तों, अमेरिका और जर्मनी ने भारत की हिमायत में ऐसा काम कर दिया कि चीन आपस से बाहर हो गया। चीन ने दुश्मनों का मुकाबला करने के लिए ऐसी हिकमत अमली बना ली कि मोदी को दिन में तारे नजर आ गए। अमेरिका ने चीन पर इक्तसादी पाबंदी का खैर मकदम करके नया पेंडोरा बॉक्स खोल दिया। चीन और पाकिस्तान ने मोदी और उसके इत्तेहादियों का मुकाबला करने के लिए कमर कस ली। भारत में कोहराम मच गया। पाकिस्तान को नुकसान पहुंचाने वाले मोदी ने अपना ही नुकसान कर लिया। दुनिया में थू थू हो गई। चीन और पाकिस्तान के इत्तेहाद ने दुश्मन पर धाक बिठा दी। स्टॉक एक्सचेंज हमले के बाद चीन ने ऐसा ऐलान कर दिया कि मोदी को जान के लाले पड़ गए। चीन के हाथों भारतीय फौज की तारीखी छितरौल से मोदी ने सबक ना सीखा। अमेरिका के कहने पर चीन के खिलाफ बड़ा कदम उठा लिया। चीन के मोबाइल ऐप्स पर पाबंदी ने मोदी को नई मुश्किल में डाल दिया। मकार मोदी चीन को मुआशी नुकसान पहुंचाने के दर पे हो गया। जंगी जुनून में मुब्तला मोदी ने चीन पर इक्तसादी पाबंदी लगाकर अपने ही पांव पर कुल्हाड़ी मार दी। भारतीय सरमायाकारों के अरबों रुपए डूब गए। मकार मोदी ने मुज़ाकरात के आड़ में चीन की पीठ में छुरा घोंप दिया। मुतनाज़ इलाकों में खतरनाक हथियार नस्ब। चीन और भारत में जंग का खतरा बढ़ गया। इसके अलावा आपको बताएंगे कि कैसे भारतीय फौज चीन की ताकत के सामने बेबस अहम मुल्क से मदद मांग ली। दोस्तों, अक़वाम मुत्तहिदा की इस्लामती कौंसिल में एक कराची स्टॉक एक्सचेंज में दहशतगर्दी के हमले की मजम्मत करने वाले एक मुसवदा पर अमेरिका की जानब से ताख़ीर करने पर चीन आग बगोला हो गया। वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी और वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान के इस हमले के लिए भारत को मुर्द इल्ज़ाम ठहराने के बाद नई दिल्ली के साथ इजहार यकजहती के तौर पर जर्मनी के बाद अमेरिका इस मुसवदे में ताख़ीर करने वाला दूसरा मुल्क था। चीन की तरफ से तैयार करदा प्रेस बयान में पाकिस्तान हुकूमत के साथ इजहार ताज़ियत और इजहार यकजहती के अलावा कहा गया है कि इस्लामती कौंसिल के मेंबरान ने दहशतगर्दी की इन काबिल मज़म्मत कार्रवाइयों के मुर्तकबिन, मुंतज़मीन, माली आयानत कारों और कफ़ील अफराद को इंसाफ के कटहरे में लाने की ज़रूरत पर जोर दिया और कहा गया कि इस्लामती कौंसिल हुकूमत पाकिस्तान और दीगर तमाम मुतल्लिका हुकाम के साथ इस सिलसिले में ताउन करेगी। चीन ने मंगल के रोज़ बयान पेश किया और UNSC के तरीक़ाकार के तहत उसे न्यूयॉर्क के शाम 4 बजे तक खामोशी से रोक दिया गया। यह बयान किसी दहशतगर्दी के हमले के मामूल की मज़म्मत है जो UNSC के ज़रिए अक्सर जारी किया जाता है। खामोशी के तरीक़ाकार के तहत अगर आखिरी तारीख तक कोई एतराज़ नहीं होता है तो इसे मंजूर समझा जाता है। लेकिन जर्मनी ने बयान जारी करने में ताख़ीर के लिए शाम 4 बजे एंट्री मारी और शाह महमूद कुरैशी का बयान मुस्तरद कर दिया, जिस पर चीनी वफ़द ने शदीद एहतजाज किया। लेकिन जैसे ही नया वक्त करीब आया, अमेरिका ने भी आखिरी लम्हे में मुदाखलत करते हुए इस इजरा को रोकने के लिए एक और ताख़ीर का मुतालबा किया। सिफारती अमले ने कहा कि आखिर यह बयान जारी हो सकता है, लेकिन UNSC में चीन और पाकिस्तान के खिलाफ पीछे हट जाना आलमी सतह पर अदम एतमानान का एक बड़ा इशारा समझा जा रहा है। वाज़ेह रहे कि अक़वाम मुत्तहिदा के इस्लामती कौंसिल ने कराची में पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज पर दहशतगर्द हमले की शदीद मज़म्मत की थी। इस्लामती कौंसिल ने जारी करदा बयान में शोहदा के लवाहिकीन और हुकूमत पाकिस्तान से यकजहती का इजहार करते हुए इस दहशतगर्दी में मुलव्विस अनासर, इनके सहूलतकारों, मुआवनीन और हामियों को कानून के शिकंजे में लाने की ज़रूरत पर जोर दिया। इस्लामती कौंसिल में इस मज़म्मती बयान का मुतालबा चीन की जनब से किया गया था और कौंसिल के तमाम अरकान ने मुत्तफ़िका तौर पर इस मज़म्मती बयान की हिमायत करते हुए पाकिस्तान से इजहार यकजहती किया। सेक्रेटरी जनरल, सदर जनरल असम्बली और कई ममालिक पहले ही शदीद मज़म्मती बयान जारी कर चुके हैं। पाकिस्तान वाज़ेह तौर पर कह चुका है कराची दहशतगर्दी के वाक़े में भारतीय खुफिया इदारों में मुलव्विस है। इस्लामती कौंसिल की जनब से मज़म्मती बयान आलमी बरादरी की जनब से पाकिस्तान की इंसदाद दहशतगर्दी हिकमत अमली की
تائید کا ثبوت ہے۔ دوستو، ایک ایسے وقت میں جب لداخ سمیت LAC پر بھارت اور چین کے درمیان کشیدگی کا ماحول ہے، چین کے خلاف امریکی بیانات میں شدت آتی جا رہی ہے۔ امریکہ نے بھارت میں چینی ایپ پر پابندیوں کی حمایت کرتے ہوئے کہا کہ اس سے بھارت کی سالمیت اور اس کی قومی سلامتی کو تقویت پہنچے گی۔ امریکی وزیر خارجہ مائک پومپیو کا الزام ہے کہ چین کی کمیونسٹ پارٹی اس طرح کی ایپس کو دوسرے ممالک پر نگاہ رکھنے کے لیے استعمال کر سکتی ہے، اس لیے بھارت نے جو کیا وہ بہتر کیا ہے۔ واشنگٹن میں صحافیوں سے بات چیت میں انہوں نے کہا، ہم بھارت کی جانب سے بعض چینی ایپس پر پابندیوں کا خیر مقدم کرتے ہیں۔ کمیونسٹ پارٹی آف چین ان کا استعمال نگرانی کے لیے کر سکتی ہے، جیسا کہ بھارت نے خود کہا ہے کہ ان ایپس پر پابندی عائد کرنے سے اس کی ملکی سالمیت اور قومی سلامتی کو تقویت ملے گی۔ واضح رہے کہ چند روز قبل بھارتی حکومت نے سیکیورٹی کے خدشات کے پیش نظر ٹک ٹاک جیسی بھارت میں مقبول 50 سے زائد چینی موبائل ایپ پر پابندی عائد کرنے کا فیصلہ کیا تھا۔ اس میں سے بیشتر ایپ کو گوگل نے اپنے پلے اسٹور سے ہٹا دیا ہے۔ امریکی وزیر خارجہ مائک پومپیو کے اس بیان کے چند گھنٹوں بعد ہی وائٹ ہاؤس کی ترجمان نے لداخ میں LAC پر جاری تنازع کے لیے چین کو مورد الزام ٹھہراتے ہوئے کہا کہ اس کشیدگی کی ذمہ داری چینی جارحیت پر ہے۔ وائٹ ہاؤس کی پریس سیکرٹری کائلی میکفینی نے یومیہ پریس بریفنگ کے دوران صدر ٹرمپ کے حوالے سے کہا کہ چین اور بھارت کی سرحد پر چین کا جارحانہ موقف دنیا کے دیگر حصوں پر بھی بڑے پیمانے پر چینی جارحیت کے انداز اور طریقہ کار پر فٹ بیٹھتا ہے، اور یہی موقف چینی کمیونسٹ پارٹی کے حقیقی فطرت کی تصدیق کرتا ہے۔ بھارت اور چین کے درمیان کشیدگی سے متعلق امریکہ کا موقف اب تک محتاط رہا تھا، لیکن ان دونوں بیانات سے لگتا ہے کہ امریکہ کا جھکاؤ بھارت کی جانب ہے۔ اس تنازع کی ابتدا میں صدر ٹرمپ نے دونوں ملکوں کے درمیان ثالثی کی پیشکش کی تھی، جسے چین اور بھارت نے مسترد کر دیا تھا، لیکن جب گالوان وادی میں بھارت کے 20 فوجی ہلاک ہوئے تو امریکہ نے تعزیت کرتے ہوئے کہا تھا کہ وہ سرحد کی صورتحال پر کڑی نظر رکھے ہوئے ہے۔ ادھر بھارت نے چینی موبائل ایپس پر پابندی کو چین کے خلاف ڈیجیٹل اسٹرائک سے تعبیر کیا ہے۔ بھارت کی ٹیلی کمیونیکیشن کے وزیر روی شنکر پرساد کا کہنا ہے کہ بھارت کا حیران کن قدم چین کے خلاف ڈیجیٹل اسٹرائک ہے۔ ہم نے ملک کی عوام کے ڈیٹا کے تحفظ کے لیے چینی ایپس پر پابندی عائد کی ہے۔ انہوں نے وزیر اعظم نریندر مودی کے بیان کے طرز پر کہا ہے کہ بھارت امن چاہتا ہے، لیکن اگر کسی نے بری نظر ڈالی تو ہم اسے سخت جواب دیں گے۔ بھارت کی موجودہ دائیں بازو کی سخت گیر نظریات کی حکومت پاکستان کے خلاف سرجیکل اسٹرائک اور بالاکوٹ اسٹرائک کا دعویٰ کرتی رہی ہے۔ بی جے پی نے اس طرح کے اسٹرائک کے نعروں سے خوب سیاسی فائدہ بھی اٹھایا ہے، اور اسی مناسبت سے اس نے چینی ایپس پر پابندی کو ڈیجیٹل اسٹرائک کا نام دیا ہے۔ دوستو، پاکستان ٹیلی کمیونیکیشن اتھارٹی نے عارضی طور پر ویڈیو گیم PUBG پر پابندی لگانے کا اعلان کیا ہے۔ PTA کی طرف سے ایک بیان میں کہا گیا ہے کہ معاشرے کے مختلف طبقوں سے موصول ہونے والی شکایات کے بعد اس ویڈیو گیم پر عارضی پابندی لگائی جا رہی ہے۔ PTA کے بیان میں کہا گیا ہے کہ عوام سے موصول ہونے والی شکایات میں کہا گیا ہے کہ یہ گیم لت کا باعث وقت کا ضیاع ہے اور اس سے بچوں کے جسمانی اور دماغی صحت پر منفی اثرات مرتب ہو رہے ہیں۔ PTA کے بیان کے مطابق حال ہی میں ذرائع ابلاغ میں شائع ہونے والی رپورٹس میں یہ بھی کہا گیا ہے کہ اس گیم کی وجہ سے خودکشیوں کے واقعات پیش آئے ہیں۔ یاد رہے کہ چند روز قبل لاہور پولیس نے کہا تھا کہ شہر میں 2 نوجوانوں نے ویڈیو گیم PUBG کھیلنے سے منع کرنے پر خودکشی کر لی ہے۔ PTA کے مطابق لاہور ہائی کورٹ نے ادارے کو اس معاملے پر غور کرنے اور شکایات کو دیکھتے ہوئے اقدامات کرنے کے لیے کہا تھا۔ ادارے کے مطابق اس سلسلے میں 9 جولائی کو سماعت کی جائے گی۔ ادارے کا کہنا ہے کہ اس معاملے پر عوام کی رائے بھی لی جائے گی اور اس مقصد کے لیے پریس ریلیز میں ایک ای میل ایڈریس دیا گیا ہے۔ PUBG کھیلنے والے ایک صارف نے بتایا ہے کہ یہ گیم ایک مشن کے تحت کھیلا جاتا ہے جس میں دشمن سے مقابلہ ہوتا ہے اور اس کے لیے بندوقوں کا استعمال کیا جاتا ہے۔ دنیا بھر میں یہ گیم کھیلی جاتی ہے، جس کی وجہ سے ہر جگہ سے اس کے منفی اثرات کی شکایت آنے کے بعد گیم میں ایک اور فیچر متعارف کروایا گیا ہے جس کی مدد سے بتایا جاتا ہے کہ آپ کا اسکرین ٹائم بہت زیادہ ہو گیا ہے، اس لیے اب گیم کو بند کر دیں، لیکن یہ کھیلنے والے پر منحصر ہے کہ وہ اسے وقت پر بند کرتا ہے یا پھر کھیلتا رہتا ہے۔ دوستو، آخر میں ایک مرتبہ پھر گزارش ہے، ہمارے چینل کو سبسکرائب کر کے گھنٹی کا بٹن دبا دیں، ویڈیو کو دوستوں کے ساتھ شیئر کریں اور اپنی رائے سے آگاہ کرنے کے لیے کمنٹ بھی کر دیا کریں۔